जी, अस्सलाम वालेकुम। ऐसे हमारे दोस्त जो हमारे पायनियर इन्वेस्टर्स हैं, उनके लिए एक अच्छी खबर है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारा रेंटल प्रॉपर्टीज़ का जो प्रोजेक्ट है, जिसमें हमने बाकू, बादामदार जैसे पाकिस्तान में डीएचए है, गुलबर्ग है, मॉडल टाउन है या इसी तरह से जो आप कह सकते हैं कि एलीट एरियाज़ हैं, उसी तरह का बाकू में ये एरिया है, इसका नाम है बादामदार। ये आप कह सकते हैं जिसमें पार्लियामेंट है और इसके साथ-साथ इसके बैक साइड पे जितने भी जो एलीट क्लास है इस एरिया में रहती है, इसी एरिया में हमारी 8 रेंटल प्रॉपर्टीज़ जो है ऑपरेशनल होने जा रही हैं। अगले 3 महीनों में इंशाअल्लाह ताला हम इनको ऑपरेशनल करने जा रहे हैं। तो अभी इस वीडियो के एंड में मैंने आपको दूसरी वीडियो अटैच की है जो कि साइट विज़िट हमने किया, जहाँ पे आप देख सकते हैं कि वायरिंग जो इलेक्ट्रिकल वायरिंग का काम हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, उसके साथ-साथ पानी की वायरिंग का काम हो रहा है और उसके साथ-साथ जो कॉम्बी सिस्टम होता है, हीटिंग सिस्टम है, उसकी वायरिंग का काम हो रहा है और उसके साथ-साथ घरों की प्लस्तर जिसे आप कह सकते हैं ये काम हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। तो बड़ी तेज़ी से जो है डेवलपमेंट हो रही है। हमारे 8 घर जो हैं हम ऑपरेशनल करने जा रहे हैं। रेंटल प्रॉपर्टीज़ जो हैं ये टूरिस्ट को हम देंगे और उसके साथ-साथ जो लॉन्ग टर्म यहाँ फैमिली के साथ स्टे करना चाहते हैं उनको देंगे। तो 2 तरह के प्रोजेक्ट इस वक़्त हमारे ऑपरेशनल होने जा रहे हैं। एक है हॉस्टल जिसे हम बजट हॉस्टल कहते हैं, जिसका 1 शेयर $5000 का है। दूसरा जो है हमारा प्रोजेक्ट है रेंटल प्रॉपर्टीज़ का, जिसका 1 शेयर $1000 का है। तो बड़ी इन्वेस्टमेंट करने से पहले हमने ये ऑप्शन रखी कि आप $1000 हमारे साथ इन्वेस्ट करें, हमें मौका दें कि हम आपको जो है बेहतर रिटर्न दे सकें। लिहाज़ा ये होता है कि अगर आप $10,000, $20,000 या $50,000 इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो उससे पहले स्मॉल अमाउंट में इन्वेस्टमेंट करें। आप हमें समझें, हम आपको समझें और उसके बाद आप इन्वेस्टमेंट का वॉल्यूम बढ़ाएँ। आप जितनी भी इन्वेस्टमेंट करें, आपसे गुज़ारिश है कि ये हमारे साथ जो इन्वेस्टमेंट है मिनिमम 3 साल के अरसे के लिए होगी। 3 साल से पहले आप एग्ज़िट नहीं कर सकेंगे। 3 साल के बाद आप रेंटल प्रॉपर्टी के शेयर हों या हॉस्टल के शेयर हों या होटल के या हमारे किसी भी प्रोजेक्ट के, आप फ्लिप भी कर सकते हैं, आप कंपनी को भी बेच सकते हैं और आप किसी थर्ड पार्टी को भी सेल कर सकते हैं। तो लिहाज़ा जो भाई हमें जॉइन करना चाहते हैं एज़ ए इन्वेस्टर, ये उनके लिए एक गोल्डन अपॉर्च्युनिटी है कि हमारे जो हॉस्टल प्रोजेक्ट ऑपरेशनल होने जा रहा है या रेंटल प्रॉपर्टीज़ का प्रोजेक्ट ऑपरेशनल होने जा रहा है, उसमें आप मिनिमम इन्वेस्टमेंट से आप इस प्रोजेक्ट में शामिल हो सकते हैं। ये बात ज़हन में रखें कि हमारा जो रेंटल प्रॉपर्टी का प्रोजेक्ट है, ये कम अज़ कम इस वक़्त 40 से 50 लाख डॉलर का प्रोजेक्ट है, जिसमें ज़मीन की कॉस्ट और कंस्ट्रक्शन कॉस्ट और इस वक़्त जो कवर्ड एरिया यहाँ पर मौजूद है, तकरीबन 1600 स्क्वायर मीटर से ज़्यादा का कवर्ड एरिया मौजूद है और लैंड उसके साथ-साथ अलहदा से है, जहाँ पर हमारा इरादा है 2000 स्क्वायर मीटर कवर्ड एरिया फर्दर होगा। तो ये जो प्रोजेक्ट की कॉस्ट है तकरीबन $5 मिलियन है, यानी 50 लाख रुपया है। तो अगर आप इस प्रोजेक्ट में हमारे साथ शामिल होना चाहते हैं एज़ ए इन्वेस्टर, सिर्फ़ $1000 से आप हमारी टीम का हिस्सा बन सकते हैं और आप हमें जॉइन कर सकते हैं। तो मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारी वेबसाइट पर जाएँ realmentorpartner.com पे, तो आप वहाँ पे हमारे हॉस्टल के प्रोजेक्ट के शेयर खरीद सकते हैं और रेंटल प्रॉपर्टी के शेयर खरीद सकते हैं और आप हमारे साथ एज़ ए इन्वेस्टर जो है जॉइन कर सकते हैं आवर टीम को। बहुत शुक्रिया। थैंक अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हम अपनी रेंटल प्रॉपर्टीज़ के विज़िट पर आए हैं। तो यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारे 8 घर हैं, इनका काम जो है वो हो रहा है और ये आप देख रहे हैं कि प्लस्तर वगैरह जो है वो अभी शुरू हो चुका है और उसके अलावा इलेक्ट्रिकल वायरिंग का काम जो है ये हो चुका है और इसके साथ साथ पानी की जो वायरिंग है और उसके साथ साथ कॉम्बी सिस्टम जो सर्दियों के लिए होता है, ये उसके लिए भी जो है काम शुरू हो चुका है और इंशाल्लाह ताला हमारा इरादा है कि इस सारे प्रोसेस को अगले 3 महीनों के अंदर अंदर फ़ाइनल करें और जो हमारी रेंटल प्रॉपर्टीज़ हैं वो ऑपरेशनल हो जाएं। तो प्रोग्रेस जो है वो ऑन साइट जारी है अल्हम्दुलिल्लाह और टीम काम कर रही है। इसके साथ साथ जो है हमारे भाइयों से
یہ ریکویسٹ ہے جو شیئر ہمارے خریدنا چاہتے ہیں وہ پروسیس تھوڑا جلدی کر لیں تاکہ اس حوالے سے جو آپ کو فائدہ ہے وہ ٹرانسفر ہو سکے، کیونکہ تقریباً آلموسٹ آپ جانتے ہیں کہ 1.5-2 سال سے یہ پروجیکٹ چل رہا ہے اور اب یہ فائنل سٹیجز میں ہے۔ اگر ابھی آپ اس کے شیئر خریدتے ہیں تو آپ کو فائدہ ہوگا۔ الحمدللہ ہماری سائٹ بھی آپریشنل ہو چکی ہے، ویب سائٹ جسے ہم بات کرتے ہیں ریئل مینٹور پارٹنر .com کے نام سے، تو آپ اس پہ جا کر ہمارے شیئر خرید سکتے ہیں۔ یہ پانی کی وائرنگ کا کام ہو رہا ہے اور جیسے آپ نے اوپر دیکھا یہ الیکٹریکل وائرنگ ہو رہی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ الیکٹریکل وائرنگ جیسے مکمل ہوگی، ادھر سے ایک سائڈ سے ایک ٹیم پلستر کا کام کر رہی ہے، دوسری ٹیم جو ہے الیکٹریکل وائرنگ کا کام کر رہی ہے، تیسری اسی طرح سے پانی کی وائرنگ اور گیس کی وائرنگ، یہ سارا پروسیس جو ہے وہ ہو رہا ہے۔ تو بڑی تیزی سے الحمدللہ ہم آگے ڈلیوری کی طرف جا رہے ہیں اور انشاءاللہ تعالی ہمارے جو پارٹنر ہیں، ساتھی ہیں، ان کو اس کا فائدہ ہوگا۔ جیسے ہی یہ گھر آپریشنل ہوں گے پھر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک تو شیئر کی ویلیو وہ بڑھ رہی ہے، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ فائدہ ہوگا کہ آپ کو منتھلی بیسس پر انشاءاللہ رینٹل انکم آنا شروع ہو جائے گی۔ تو میری آپ سے یہ گزارش ہے کہ جو بھائی ہمارے ساتھ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، ہمارے ساتھ مل کے پارٹنر بننا چاہتے ہیں، وہ تھوڑا سپیڈ اپ کریں اس پروسیس کو۔ اوور تھنکنگ اور اوور پلاننگ جو ہے اس کی وجہ سے آپ اس اپرچونٹی سے محروم نہ ہوں۔ تو انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو ایک اچھا رسپانس بھی دیں گے اور آپ کی انویسٹمنٹ ہمارے ساتھ محفوظ بھی ہے۔ لہٰذا آپ جو بھائی ہمارے شیئر خریدنا چاہتے ہیں وہ ریئل مینٹور پارٹنر کی ویب سائٹ پہ جا کر شیئر بائی کر سکتے ہیں آفیشلی۔ فردر آپ کے ساتھ اسکرین ریکارڈنگ بھی شیئر کر دی جائے گی تاکہ آپ کو آسانی ہو اس سارے پروسیس میں، بائنگ کے پروسیس میں آگے بڑھنے میں۔ تو یہ ایک حلال انکم ہے الحمدللہ اور اس سے آپ کو انشاءاللہ تعالی فائدہ ہوگا۔ لہٰذا آپ شہر کے اندر جو ہمارا یہ ریئل مینٹور پراپرٹیز کا رینٹل پراپرٹیز کا پروجیکٹ ہے یہ جوائن کر سکتے ہیں۔ اس میں اسی پروجیکٹ میں ہاسٹل بھی ہے جس کا ایک گراؤنڈ فلور مکمل ہو چکا ہے اور آگے جو ہے 2 فلور کے اوپر کام ہو رہا ہے۔ لہٰذا اگر آپ ہاسٹل میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں یا پھر آپ رینٹل پراپرٹیز میں آنا چاہتے ہیں تو یہ ایک آپ کے لیے اپرچونٹی ہے۔ آپ ہماری ٹیم کو جوائن کریں اور ہمارے ساتھ پارٹنر بن کر اس سارے پروسیس سے آپ فائدہ اٹھائیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ الحمدللہ ٹیم اپنا کام کر رہی ہے۔ یہاں پر پلستر کا جو ہے سارا پروسیس وہ ہو رہا ہے، اس کے بعد اوپر فنشنگ ہوگی اور فائنل سٹیج میں وال پیپر جو ہے وہ لگے گا انشاءاللہ۔ تو وائرنگ ہوگی ہوئی ہے، الیکٹریکل وائرنگ، ابھی پلستر ہو رہا ہے اور اس کے بعد انشاءاللہ پھر آگے وال پیپر اور فائنل فنشنگ کے بعد فرنش کر کے یہ پراپرٹیز انشاءاللہ کرائے پہ دے دی جائیں گی۔ تو جیسا کہ آپ شروع سے ہمارے ساتھ دیکھ رہے ہیں، جب ہم نے پہلا لینٹر ڈالا اس کے بعد پھر آگے جیسے سے اسٹیپ بائی اسٹیپ ہم آگے بڑھتے گئے، آپ لوگ پروگریس کو دیکھتے رہے، ہمارے ساتھ چلتے رہے۔ لہٰذا اب وقت ہے کہ آپ ڈیسیژن لیں اور ہمارے پارٹنر بن کر اس پروجیکٹ سے آپ فائدہ اٹھائیں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کو بھی فائدہ ہوگا اور ایز اے ٹیم کمپنی کو بھی اس کا فائدہ ہوگا۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں آپ کے سامنے سٹی سینٹر اور یہ پورا شہر جو ہے پراپرٹی سے آپ یہاں سے ویو لے سکتے ہیں الحمدللہ۔ بہت ہی اچھی لوکیشن پر اور بہت ہی پرائم لوکیشن پر یہ پراپرٹیز ہیں جو آپ کو آگے فار لائف بینیفٹ دیں گی۔ لہٰذا آپ ہماری ٹیم کو جوائن کریں ایز اے انویسٹر اور جو محدود شیئر رہ گئے ہیں وہ خریدیں اور حلال انکم یعنی پیسیو انکم آسانی سے کمائیں۔
ریئل مینٹور گروپ انشاءاللہ آپ کو ہمیشہ کمٹمنٹ کے ساتھ ڈیلیور کرے گا. یہی ہمارے پلیٹ فارم کا بیسک مقصد ہے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. آپ ہماری سائٹ کے لنک پہ چلے جائیں realmentorpartner.com. تو وہاں پر آپ ہاسٹل کے بھی شیئر خرید سکتے ہیں اور ان رینٹل پراپرٹیز کے بھی شیئر خرید سکتے ہیں. بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ.